दोस्तों, क्या कभी ऐसा हुआ है कि आप सफ़र पे निकले हो और आपको पता ही ना हो कि आप जिस गाड़ी या जिस बस में बैठे हैं उसने जाना कहाँ है? या कभी आप अपने घर से सफ़र के लिए निकलो और आपको अपनी मंजिल का इल्म ही ना हो? एब्सोल्युटली नॉट, ऐसा कभी नहीं हुआ होगा। तो दोस्तों, जब आप अपने घर से सफ़र पे निकलते हैं तो आप अपनी मंजिल का तयन कर लेते हैं, तो आप अपनी ज़िंदगी के इतने बड़े सफ़र में बगैर मंजिल का तयन किए हुए कैसे सफ़र पे निकल सकते हैं? मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आज 90% लोगों को अपनी मंजिल का इल्म ही नहीं है। वो नहीं जानते कि उन्होंने ज़िंदगी में क्या हासिल करना है, उन्होंने ज़िंदगी में कहाँ जाना है, उन्होंने ज़िंदगी में कहाँ रुकना है। दोस्तों, उन्हें ख्वाब तो देखने हैं, उन्हें उम्मीदें तो लगानी हैं, उन्हें अपनी ख्वाहिशात की तकमील तो चाहिए, लेकिन उन्हें अपने ख्वाबों को पाने के लिए, अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए करना क्या है, उन्होंने कभी सोचा ही नहीं है, उन्होंने कभी इसका तयन ही नहीं किया। दोस्तों, in this video I am going to tell you the first step of success। तो देखते रहिए, क्योंकि अगले चंद मिनट आपकी ज़िंदगी का रुख मोड़ सकते हैं। तो दोस्तों, I am मोहम्मद मुजाहिद खोखर। आगे बढ़ने से पहले चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आप अपनी ज़िंदगी में एक कामयाब इंसान बन सकें। दोस्तों, बिना मकसद के सफ़र सिर्फ थकावट देता है, मंजिल नहीं। आज इसीलिए जब हम शाम को घर आते हैं तो हम थके हुए होते हैं। दोस्तों, मोस्ट ऑफ द पीपल्स ड्रीम इज दे वांट टू बिकम अ रिच मैन। वो लोग अमीर बनना चाहते हैं, लेकिन अमीर बनना सिर्फ एक ख्वाब है, एक ख्वाहिश है, ये मंजिल नहीं है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपनी मंजिल कैसे तलाश करनी है। आपने इन ख्वाबों से निकलकर, इन ख्वाहिशों से निकलकर अपनी ख्वाहिशात को वाकई पाए तकमील तक कैसे पहुंचाना है, और आपने अपनी ज़िंदगी में एक कामयाब इंसान की शुरुआत कैसे करनी है। दोस्तों, हम ख्वाब देखते हैं, हमारा मोस्टली ख्वाब यही होता है कि हम अमीर बनना चाहते हैं, वी वांट अ लग्जरी लाइफ, बट ये सब हासिल कैसे होगा इसका हमें इल्म नहीं है, और इसके लिए हम अपनी सही डायरेक्शन पे जा भी नहीं रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें करना क्या है? हमें ये नहीं करना कि हमारी ज़िंदगी यूं ही चलती रहे और बगैर अपने ख्वाब हासिल किए एक दिन हमारी ज़िंदगी की फाइल बंद हो जाए। तो दोस्तों, हमारी ज़िंदगी आप खुद देख लें कि कैसे चल रही है। हम सुबह उठते हैं, मोबाइल देखते हैं, काम पे निकल जाते हैं, खाना खाते हैं, थक हार कर वापस आते हैं और सो जाते हैं। यूं ही ज़िंदगी की रूटीन चलती जा रही है, और हम इस सब के बावजूद इतने ज़्यादा मसरूफ़ हैं अपनी ज़िंदगियों में कि जैसे हम कोई बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। लेकिन हकीकत ये है कि हम अगर अपनी ज़िंदगियों को फ़िल्टर करें, अपनी ज़िंदगियों को जज करें, तो हम कोई बहुत मामूली काम कर रहे हैं, हम कोई बड़े मकसद लेकर नहीं चल रहे। तो दोस्तों, आप इस सब के बावजूद क्यों थक जाते हैं? आप अपनी ज़िंदगियों में कुछ हासिल क्यों नहीं कर पाते, हालांकि आप बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते हैं? तो दोस्तों, इस सब की बड़ी वजह सिर्फ ये है कि आपकी ज़िंदगी की कोई मंजिल नहीं है। तो दोस्तों, मंजिल होती क्या है? आपको बताया है कि रुपया, पैसा, अमीरी, लग्जरी लाइफ, दिस इज़ नॉट अवर डेस्टिनेशन। व्हाट शुड बी योर डेस्टिनेशन? व्हाट शुड बी योर राइट पाथ? तो दोस्तों, सबसे पहले आपने ये करना है कि आपने सोचना है कि मैं हासिल क्या करना चाहता हूँ, मेरा ख्वाब क्या है, मेरे ड्रीम्स क्या हैं। वो तो आपको ऑलरेडी पता होंगे, लेकिन अभी असल काम शुरू होता है कि आपने वो ड्रीम्स, वो ख्वाब हासिल कैसे करने हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहला जो स्टेप है वो ये है कि आप स्पेसिफिक बने।
آپ یہ نہ سوچیں کہ میں امیر ہونا چاہتا ہوں، آپ یہ سوچیں کہ آپ کو اپنے 2 سال میں جو آپ کر رہے ہیں، آپ جاب کر رہے ہیں یا واٹ ایور آپ بزنس کر رہے ہیں، آپ یہ سوچیں کہ اگلے 2 سال میں نے اپنے بزنس کو کس لیول پر لے کر جانا ہے، میں نے اپنے بزنس میں کتنے کلائنٹس ایڈ کرنے ہیں، میں نے اپنے بزنس کو کس قدر ایکسپینڈ کرنا ہے۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ اپنا ایک گول سیٹ کریں، ایک اسپیسیفک گول سیٹ کریں۔ تو دوستو اگر آپ نے 2 سال کے لیے اپنا ایک اسپیسیفک گول بنا لیا، اپنی ایک منزل کا تعین کر لیا کہ مجھے 2 سال میں اپنے بزنس کو اس لیول پر لے کر جانا ہے، تو ان سب چیزوں کو آپ نے 2 سال کے لیے آپ نے سوچ لینا ہے کہ یہ سب کچھ میں نے 2 سال میں یا سال میں حاصل کرنا ہے۔ جب آپ یہ سب سوچ لیں گے تو آپ اپنی منزل کا اصل تعین کر لیں گے، پھر آپ بنا سفر کے نہیں چل رہے ہوں گے، پھر آپ جب بھی کام کریں گے، جب بھی کچھ سٹیپ لیں گے تو آپ اپنے ان گولز کو سامنے رکھ کر چلیں گے، تو پھر انشاءاللہ آپ اپنے 2 سال میں 1 سال میں جو آپ نے ڈیوریشن سوچی ہوگی آپ اس ٹائم تک وہ اچیو کر لیں گے، کیونکہ آپ کو اب اپنی منزل کا پتہ ہوگا اور آپ اس کے لیے محنت کریں گے۔ اور نیکسٹ ویڈیو میں یہ بتاؤں گا کہ آپ نے جب اپنا اسپیسیفک گول سیٹ کر لینا ہے تو اسے اچیو کیسے کرنا ہے، آپ نے اس پہ کیسے عمل کرنا ہے کہ آپ اپنے سوچے ہوئے ٹائم ڈیوریشن کے اندر وہ سارا کچھ اچیو کر لیں، تو اس کے بعد آپ کے خواب خود بخود پورے ہو جائیں گے، آپ کی خواہشات پایہ تکمیل تک پہنچ جائیں گی۔ تو دوستو اگر آپ ایک جاب پرسن ہیں، آپ جاب کر رہے ہیں، تو آپ نے اپنے 1 سال کے لیے یہ سیٹ کرنا ہے، بلکہ آپ کو 3 مہینوں کے لیے 2 مہینوں کا ٹائم ڈیوریشن سیٹ کرنا چاہیے کہ میں نے اگلے 2 منتھ کے اندر اپنی ویلیو بڑھانی ہے، کیونکہ جتنی آپ ویلیو بڑھائیں گے اتنا آپ کو زیادہ پیسہ ملے گا، اتنا آپ زیادہ گرو کریں گے۔ آپ نے 2 منتھ یا 3 منتھ میں ایک سکل سلیکٹ کرنی ہے، تو مجھے اگلے 2 یا 3 منتھ کے اندر اس سکل کے اندر ماسٹر بننا ہے، مجھے اس کے بعد یہ سکل سیکھنی ہے، تو مجھے 1 سال کے اندر یہ سکل سیٹ لیول حاصل کرنا ہے۔ اگر آپ اس ٹائم ڈیوریشن کے اندر وہ سکل سیٹ پر پہنچ جائیں گے تو یقیناً آپ بھی اپنی منزل، اپنے خواب حاصل کر لیں گے، ورنہ آپ چاہے ساری زندگی بھی محنت، کوشش، دن رات کام کرتے رہیں، آپ کبھی بھی اپنے خوابوں کو پورا نہیں کر سکیں گے۔ تو دوستو اس کے اوپر بھی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بناؤں گا کہ یہ کیسے سب کچھ حاصل کرنا ہے، لیکن سب سے پہلے اس ویڈیو کے مقصد پر آئیں کہ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنا اسپیسیفک گول سیٹ کرنا ہے۔ تو آج رات آپ سونے کے لیے تب جائیں جب آپ اپنی منزل کا صحیح طرح سے تعین کر لیں، اپنے گولز کو سیٹ کر لیں، کیونکہ جتنا کلیئر مقصد ہوگا اتنی جلدی آپ اپنی منزل تک پہنچ پائیں گے۔ تو دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے ویلیویبل تھی تو لائک کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔